शेर अफजल खान मरवत पार्टी से निकाल दिए गए हैं। अब अगर अखलाकी तौर पर देखें बड़ा अच्छा इंसान है शेर अफजल मरवत। जहनी तौर पर बहुत कमज़ोर है, असाबी तौर पर बहुत कमज़ोर है और डिप्रेशन और एंजाइटी का शदीद तरीन मरीज़ है। शायद वो समझते थे कि मैं डबल क्रॉस करूंगा, मैं गेम करूंगा और मैं जलसे जुलूस करके मैं बहादुर बन के इमरान खान से आगे चला जाऊंगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं जमाल अहमद हूँ, आप ABN न्यूज़ देख रहे हैं। वकार बगा साहब मेरे साथ मौजूद है। आज वकार बगा मेरे साथ क्यों मौजूद है, इस सब पर बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त तज़ादात का शिकार है, इख्तलाफात का शिकार है। जो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा थे, बड़े वोकल थे, उनको जब निकाला गया तो अब ये लग रहा है कि वो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इमरान खान की जो साख है उसको ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। शेर अफजल खान मरवत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा थे, अब नहीं है, क्योंकि वो खुद भी ये मान चुके हैं कि मुझे पार्टी से निकाला जा चुका है। उन्होंने इंटरव्यूज़ दिए हैं, बहुत सारी बातें की हैं। व्हाट आई नो अबाउट मरवत उस पर, और फिर वकार मरवत के हवाले से क्या जानते हैं। मेरे फार्मर कोलीग रह चुके हैं, मरवत साहब के बहुत सारे इंटरव्यूज़ किए हैं, किस तरह से अप्रोच करते थे, कैसे वो आकर बात करते थे, ऑफ द रिकॉर्ड क्या बात होती थी, मरवत साहब बेसिकली क्या सोच रखते थे जिनका उनको नुकसान हुआ है, इस सब पर बात करेंगे। वकार भी सर अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू। शेर अफजल खान मरवत राइट, पार्टी से निकाल दिए गए हैं। अब निकाल तो खैर बहुत पहले जाने चाहिए थे, मगर अब निकाले गए हैं। क्या थॉट्स क्या है आपकी? यार मरवत साहब ना हवा का झोंका थे, एक हवा का झोंका आया, सामने एक बुलबुला बना और उसमें वो फट के चला गया। मामला ये हुआ कि शेर अफजल मरवत जितनी जल्दी उन्हें अरूज मिला उतनी ही जल्दी उन्हें ज़वाल मिला। देखा है अरूज ज़वाल। हाँ, ये एक ऐसा अरूज ज़वाल है जो चंद महीनों के ऊपर मुहित था। अब इसके ऊपर कंट्रोवर्सी ये आ रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, सारे कारकुनान नहीं कह रहे, वो कारकुनान जिनकी बहुत ज़्यादा गहरी एफिलेशन है कुछ लीडरशिप से जो बाहर है इस वक्त, वो शेर अफजल मरवत के खिलाफ है। मगर ज़्यादातर शेर अफजल मरवत को जो इस वक्त सामना करना पड़ रहा है वो लीडरशिप का करना पड़ रहा है। और यही नुकसान शेर अफजल मरवत को हुआ कि वो जो कारकुनान के साथ उनका एक ताल्लुक था, वो शायद ये समझ रहे थे कि इमरान खान के बाद मैं हूँ, मैं इमरान खान के होते हुए भी मैं ही हूँ। इधर अब मैं इधर आपको इस बात पर लेकर आऊँ। यू रिमेंबर एक मरवत साहब का हमने एक इंटरव्यू किया था, यू आर द होस्ट दैट टाइम, और उनसे सवाल हुआ था कि ये जो सारी मकबूलियत है ये इमरान खान की वजह से, तो उन्होंने टोका था। मुझे अभी भी वो अल्फाज याद, जिसके हम साथ बैठे। अच्छा, ये टोकने वाली जो आदत है मरवत साहब की, ये मैं आपको बताऊं, मरवत साहब ज़हनी तौर पर, अगर अखलाकी तौर पर देखें बड़ा अच्छा इंसान है शेर अफजल मरवत। ज़हनी तौर पर बहुत कमज़ोर है, असाबी तौर पर बहुत कमज़ोर है, खुद पसंदी का शिकार है, खुद पसंदी का शिकार है और डिप्रेशन और एंजाइटी का शदीद तरीन मरीज है। मैं शेर अफजल मरवत से आप सवाल करें, आप ऑफ द रिकॉर्ड अगर कहीं बैठे हों तो उसके बाद शेर अफजल मरवत ने सिगरेट के कश लगाने और चक्कर लगाना शुरू कर देना, क्योंकि उससे बैठा नहीं जाता। ठीक है। दूसरा मसला ये आया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में दलेरों की वैसे भी कदर है। शेर अफजल मरवत ने दिखाया, जब जलसे बंद थे वो निकलता था, वीडियोस हमने देखी, जहां भी निकलता था नाके शाके तोड़ता था। पंजाब में भी वो गया था, पंजाब में गया था, पकड़ गए थे, उसके बाद नहीं गए। ठीक है। अब उसकी कदर इसलिए थी कि चलें जी ये जलसे कर रहा है। शेर अफजल मरवत को ये लगना शुरू हो गया था कि मैं ये लोग मुझे आप एक्सेप्ट कर रहे हैं जी। आपने फवाद चौधरी साहब को देखा, यू रिमेंबर, आपको याद है मरवत साहब ये समझते कि सब कुछ मेरी वजह से है, जो लोग निकल रहे हैं। फवाद चौधरी को लगा यही कि यार कोई नहीं, इमरान खान भी तो एक आम सियासतदान है, बहुत से पॉपुलिस्ट लीडर आए, बहुत दूर की बात। जब वो निकला फारग हो गया। ठीक है। उसके बाद और कौन निकला इनसे? सारे इमरान इस्माइल अली जैदी, असद उमर तक बंदा। यार असद उमर जैसे बंदे को अगर साइड पे कर दिया और सारे फारग हो गए, साइड पे हो गए। एक टाइम था, शाह महमूद कुरैशी भी आपको पता है कि डमाडोल थे, बात चल रही थी। आजकल ज़ैन कुरैशी तो वैसे भी कंट्रोवर्शियल हुए। शाह महमूद कुरैशी के ऊपर बहुत कंट्रोवर्सी बनी और उसके बाद फौरन बाद अचानक शाह महमूद कुरैशी साहब की गिरफ्तारी हो गई और वो गिरफ्तारी इतनी लंबी चली कि आज वो मेन एक पिलर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। मरवत साहब को पार्टी से निकाला गया। द थिंग इज के पीटीआई में कोई भी शख्स नागजीर नहीं है। ये भी चीज कोई जमहूरी नहीं है कि जो मैं कहने लगा हूं कि इमरान खान जरूरी है, वो भी एक लीडर है, एक इंसान है, एक पॉलिटिशियन है, मगर द थिंग इज के उसकी एक्सेप्टेंस वो ही है। वो काले को काला कहता तो वो काला है, वो काले को सफेद कहता तो वो और यही गलती मरवत से हुई। मरवत साहब को यही लगी कि उन्होंने कहा कि नहीं, इमरान खान काले को सफेद कहता तो मैं से काला कहूंगा क्योंकि ये काला है और ये लोग मुझे मानते हैं तो चल जाऊंगा। वो नहीं चल सके। और एक तरफ मरवत साहब की ये गलती कि वो खुद को लीडर समझने लगे थे, दूसरी तरफ वहां पार्टी के अंदर जो बाकी की आदत थी
انہیں لگ رہا تھا کہ یہ ہمیں کراس کر رہا ہے, یہ ہم سے آگے جا رہا ہے. اس سے اور تیسری طرف مجھے جو لگ رہا ہے نا وہ کارکنان جو کہ تھوڑا بہت باریک وارداتوں کو سمجھتے تھے, وہ بھی سمجھ گئے تھے کہ شیر افضل مروت کمپرومائز تو سارے ہیں بھائی, کون کمپرومائز نہیں. میں نا آپ کو پی ٹی آئی کا, میں آپ کے پلیٹ فارم پہ کہہ رہا ہوں جی, پی ٹی آئی کا کوئی ایک ایم این اے آج جو بتایا کہ اس نے ایک دفعہ بھی کسی ایجنسی سے کمیونیکیشن نہیں کی. چلے وہ ساری ہوگی نا. آپ کو مروت صاحب کے حوالے سے ایک شیخ رشید صاحب پاکستان تحریک انصاف کے صحافی تھے, بڑا اہم نام ہے سیاست کا. وہ ایک جگہ گئے تھے F7 میں, جب وہ وہاں پر انٹر ہوئے تو اندر سے مروت اسی جگہ سے نکل رہا تھا. یہ وہ بات ہے جو خان کو معلوم ہوئی. اور اب وہ شیخ رشید کس سے مل سے بڑے تعلق ان کے پنڈی سے ہے. اچھا یہ بھی گیم کرتے ہیں. جب آپ نے کسی کی پاپولیرٹی بنائی ہوتی ہے نا, آپ ختم کرنے کا بڑا اچھا طریقہ ہوتا ہے اس کی کریڈیبلٹی آن سٹیک لگا دیں. عمران ریاض کے ساتھ کیا کر رہے ہیں آج کل, عمران ریاض صاحب کی کریڈیبلٹی کو آن سٹیک لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. سارے معاملات چلیں گے. بس مجھے یہ بتا دیں, مروت کو نکالا گیا, آپ کیا سمجھتے ہیں کیوں نکالا گیا پارٹی سے؟ مروت بھی یہی پوچھ رہا ہے مجھے کیوں نکالا گیا. آپ سے پوچھنے کا مقصد یہ کہ جہاں تک مجھے مروت صاحب ڈبل کراس کر رہے تھے. 11 انٹرویو شاید آپ نے جو میں نے آبزرو کیا ہے, مروت صاحب ڈبل کراس کر, اور خود کو عمران خان سمجھنے لگ گئے تھے. شاید وہ سمجھتے تھے کہ میں ڈبل کراس کروں گا, میں گیم کروں گا, اور میں جلسے جلوس کر کے میں بہادر بن کے عمران خان سے آگے چلا جاؤں گا, کیونکہ انہیں یہ یقین دلایا گیا تھا کہ عمران خان باہر نہیں آئے گا. اور کے پی میں کوئی اور بھی نہیں. اور اس وقت پی ٹی آئی میں بہت سے لوگ ہیں جنہیں یقین دلوایا ہوا ہے کہ عمران خان نہیں آئے گا, بھائی تم کھیلو, اور وہ کھیل رہے ہیں. تو میں اختلاف اس بات پہ ہے کہ جہاں شیر افضل مروت ایکسپوز ہوا وہاں باقی نکلنے چاہیے, ساری چیزیں وہ بھی ہونی چاہیے. بٹ یہ ہے کہ آپ کو منافقت بھی نہیں کرنی چاہیے. جہاں تک میری انفارمیشن ہے, جہاں تک مجھے لگتا ہے, مروت صاحب کے پی میں لانچ ہوئے تھے, ان کو ایک مخصوص سر ابھی بھی وہ جب آئے تھے کے پی میں, اس کے بعد انہوں نے خود ہی ہاتھ رکھ لیا, کیونکہ مروت صاحب کا بھی بیک گراؤنڈ تھا, کچھ تعلقات بھی تھے. مروت صاحب کب آئے تھے پی ٹی آئی میں؟ 9 مئی کو, 10 مئی کو, بس اس سے پہلے نہیں تھے. اس سے پہلے مروت صاحب الیکشن بھی لڑے تھے. سر الیکشن 10 مئی کے بعد ہوا تھا. وہ پہلا الیکشن لڑے تھے جب انہیں ٹکٹ نہیں ملا تھا, تب پیپلز پارٹی کی معاملہ تھا, تب مجھے یاد ہے. نہیں یہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈر تھے, انہوں نے ٹکٹ کے امیدوار تھے, انہیں ٹکٹ ملا نہیں تھا, اور یہ الیکشن کنٹیسٹ کیا تھا. وہ ووٹ دیکھ لیں, آپ کو مروت صاحب کی پاپولیرٹی پتہ چلے. 118 تھے شاید کہ 218 تھے, ایسے کی ووٹ تھا. اور اب یہ ہے کہ مروت صاحب نے گل صاحب کے حوالے سے بہت ساری باتیں راتوں کی ہیں. جہاں تک میری انفارمیشن اور جو میری یادداشت ہے, مروت صاحب جو ہیں وہ 9 مئی کے بعد پاکستان تحریک انصاف میں عمران خان کے ساتھ آئے تھے. اس ادھر پولیس سروس اسٹیشن تھا جہاں عمران خان کو رکھا گیا تھا, وہاں پر ان کی ملاقات ہوئی تھی. اور اس کے بعد آ کر باہر آ پی ٹی آئی کا ورکر تو یہ پرانا ہے, ورکر سے ہٹ کے, ورکر کو اتنا کھانے قریب تو نہیں تھا نا. شہباز گل جو ہے 9 مئی سے پہلے ہی جا چکے تھے, تو مروت کو گل کے حوالے سے کچھ چیزیں معلوم نہیں ہے. یہ ساری سنی باتیں جو کہ رپورٹ ہو رہی ہیں, اب مروت صاحب اس کو بنائیں گے. اور عمران ریاض کے حوالے سے وہ شاید یہ کہیں گے کہ وہ ایک کور جو کے پی چلاتی ہے, اس کور نے, سر یہ گیم ساری یہی ہے کہ کریڈیبلٹی آن سٹیک لگائی جائے, کریڈیبلٹی کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تھینک یو.